वेलकम बैक नाज़रीन। गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और मेरे साथ मौजूद है मेरे गेस्ट यासिर खान बब्बर साहब, जिनका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से है। ऑन कॉल हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया यासिर खान बब्बर साहब। यासिर खान साहब, आज सानेहा कारसाज के हवाले से कुछ बात करेंगे। 16 साल गुजर गए हैं और ताज़ियती जलसे का इनेकाद भी किया गया। हर साल ये जलसे किए जाते हैं, ताज़ियती पैगामात दिए जाते हैं, शोहदा को खिराज अकीदत पेश किया जाता है, लेकिन मुल्ज़िमान ताहाल आज़ाद है, जिम्मेदारान का पता ही नहीं। यासिर खान साहब, मेरी आवाज़ आप तक पहुँच रही है? नाज़रीन, हमारा राब्ता मुनक़ता हो गया है। हमारे साथ मौजूद हैं यासिर खान बब्बर साहब, पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक़ है, जबकि बाबर अनवर साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया, मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक़ है। हम कोशिश कर रहे हैं कि इनसे रब्ता कर सकें और इनके व्यूज़ जान सकें। सानिया कारसाज है, आज 16 साल गुजर गए हैं। हर साल ताज़ियती पैगामात का सिलसिला जारी रहता है, ताज़ियती जलसे किए जाते हैं, मुख्तलिफ सियासी रहनुमाओं के बयानात भी हम सुनते रहते हैं, खिराज अकीदत पेश किया जाता है शोहदा को। और लेकिन इन सब के बावजूद जो तहकीकात हैं, जो मुल्ज़िमान हैं, जो ज़िम्मेदारान हैं, उनके हवाले से कोई अपडेट्स हम तक नहीं पहुंचती हैं। आज का दिन गुजर जाता है और उसके बाद फिर वही खामोशी और वही सर्द रवैया जो है वो हमें नज़र आता है। अ, हमारे साथ मौजूद हैं यासिर खान बब्बर साहब, जिनसे रब्ता हो गया हमारा, उनसे जान लेते हैं। यासिर खान साहब, फरमाइएगा। जी, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने इनवाइट किया। और दूसरी बात, जो आपने क्वेश्चन किया वो उसमें मैं ये बात कहूँगा कि मैं सबसे पहले अपनी पार्टी के पूरे पाकिस्तान के जो वर्करान हैं, जो जियाले हैं, उनको सलाम पेश करता हूँ कि हर साल 16 साल हो गए हैं आज। बीबी साहबा जब पाकिस्तान आई थी दुबई से, उनको जलावतन किया गया था, तो अपने मुल्क आई थी, तो उनको 18 अक्टूबर के दिन कारसाज के जो है ना जगह पे एक बम धमाका करके शहीद करने की कोशिश की गई थी। लेकिन जो जानसारे ने बेनजीर थे, उन्होंने उनकी जान बचा ली। अल्लाह ने उनकी दो जान बचा धमाके ली। हुए थे एक ही वक्त में। जी हाँ, एक के बाद दूसरा धमाका हुआ था। जी। लेकिन मैं वही बात कर रहा हूँ कि बीबी साहबा जब धमाका होने के बाद घर जाके छुपने गई थी, घर जाके बैठने गई थी, और उसके फौरन बाद वो निकली थी। उन अस्पतालों का रुख किया था उन्होंने। इन अस्पतालों में जियाले शहीद हुए थे, जिनकी लाशें पड़ी थी, जो जियाले जख्मी हुए थे, जो कि एडमिट हुए थे हॉस्पिटल्स के अंदर, तो वो गई थी उनसे मिलने, उनसे उनकी तबीयत पूछने। और बीवी को रोकने की बड़ी कोशिश की गई, लेकिन बीबी साहबा मोहतरमा बेनजीर भुट्टो, जो कि भुट्टोज, मैं कहता हूँ भुट्टोज जो है वो पाकिस्तान के लिए बने हैं। उन्होंने हमेशा अपनी जान का नजरा देकर पाकिस्तान के लिए बहुत सारी कुर्बानियां दी हैं। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाहिद पार्टी है जो कि शहीदों की पार्टी है, जिनके लीडरान शहीद हुए हैं, जुल्फ़िकार अली भुट्टो से लेके शहनवाज भुट्टो से लेके शहीद बीबी तक। तो लीडरान शहीद हुए, लीडरान ने अपनी जान का नजराना दिया सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान के लिए, अपने मुल्क और कौम के लिए। तो आज हर साल जो है ये दिन जो है वो ताज़ियती जलसे के तौर पर मनाया जाता है। और आज हमें खुशी हुई है कि गुज़िश्ता कई बरस से उनका साहिबजादा, जो उम्मीद पाकिस्तान है, जनाब बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, वो इन जलसों को लीड करते हैं। उनकी जो हमशीरा हैं मोहतरमा आसफा भुट्टो ज़रदारी साहब, वो उनके साथ बैठती हैं। तो हमें बहुत खुशी होती है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज भी पाकिस्तान के लिए, इस कौम के लिए मैदान अमल में मसरूफ़ है। और इंशाअल्लाह ताला उम्मीद है कि बिलावल साहब जो हैं वो बीबी की तरह, अपने शहीद नाना की तरह पाकिस्तान की खिदमत करते रहेंगे। जी ठीक है, आपने बिलावल भुट्टो साहब का जिक्र किया। आज जब उन्होंने जलसे से खिताब किया तो उनका ये कहना था कि कुछ भी हो जाए लेकिन इलेक्शन तो करवाने ही पड़ेंगे। बहुत गहरी बात कही उन्होंने, बड़ी गहराई थी उनके इस जुमले में। कुछ भी हो जाने से क्या मुराद है? मतलब क्या मकसद क्या था ये कहने का? क्या कुछ बड़ा होने जा रहा है? क्या कुछ बहुत ज़्यादा अहम होने जा रहा है? देखिए जी, आपने बड़ी अहम जो है ना बात कर दी अभी। मैं समझता हूँ कि जो दोस्त हमारे बैठे हैं शो के अंदर, बड़े सीनियर दोस्त हैं हमारे, उनको भी पता होगा। आप भी माशाल्लाह सीनियर जर्नलिस्ट है, मीडिया की एंकर पर्सन है, आपको पता होगा पाकिस्तान में वाहिद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है जो कि जमहूरियत के लिए मुसलसल जो है वो मैदान अमल में सरगर्म है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाहिद पार्टी है जिन्होंने अपने मद्दे मुकाबल मियाँ नवाज शरीफ साहब को उनके साथ जो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन किया था, उनको समझाया था, उनको पाकिस्तान ले आई थी बीबी साहबा कि भाई आ जाओ, पाकिस्तान में कुछ भी हो जाए, इलेक्शन भी होने चाहिए,
الیکشن ہوں گے تو جمہوریت کا جو پہیہ ہے وہ چلتا رہے گا. اس وقت بھی میرے خیال میں اسی روایت کو دہراتے ہوئے ہمارے جو لیڈر ہیں بلاول بھٹو زرداری صاحب، وہ بارہا یہ بات کر رہے ہیں کہ کچھ بھی ہو جائے الیکشن ہوں گے، اور وہ بارہا الیکشن کمیشن آف پاکستان سے درخواست کرتے رہتے ہیں کہ وہ ڈیٹ دیں، وہ ٹائم دیں، اور پارٹی کو، ہم سب کو انہوں نے بار بار کہتے ہیں کہ الیکشن کی تیاری کرو. میں آپ کو چھوٹا سا مثال دوں، ریسنٹلی بلاول صاحب کافی دنوں سے NT میں تھے، تو ٹنڈولار میں ان سے ہماری ملاقات ہوئی، تو وہاں جو شرکا تھے، جو بڑے سلیکٹڈ شرکا تھے ٹنڈولار میں، سب کو کہا کہ بھائی الیکشن کی تیاری کرو، عوام میں جاؤ، لوگوں میں جاؤ، جو کام نہیں کر سکے ہو ان کی تیاری کرو، جو کام کیے ہیں وہ عوام کو بتاؤ کہ ہم نے کیے ہیں. تو بلاول صاحب تو مسلسل یہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن ہوں گے، اور سب کو کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کی تیاری کرو. تو الیکشن ہونے بھی چاہیے نا. دیکھیں الیکشن ہوں گے تو پاکستان میں کسی تیسری قوت کو، کسی غیر سرکاری قوت کو اسپیس نہیں ملے گا، اور جمہوریت کا پہیہ چلتا رہے گا. ٹھیک ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ الیکشن جو ہے وہ وقت پر ہوں گے، جو جنوری کے لاسٹ ویک کا کہا گیا ہے یا فیب کے فرسٹ ویک کا، تو وہ اس ڈیٹ میں الیکشن اناؤنس ہو جائیں گے؟ دیکھیں میرا عرض یہ ہے کہ جتنے بھی انڈر ڈیولپڈ کنٹریز ہیں دنیا کے، وہاں پر ڈیموکریسیز کو ٹائم لگا ہے. ایون امریکہ کو دیکھ لیں، ٹھیک. آپ یورپ کے بہت سارے ممالک کو دیکھ لیں، ڈیموکریسیز کو 2 سال، 4 سال، 5 سال، 7 سال ہو گئے ہیں، ابھی جا کے ان کی عوام کے پاس جمہوریت مضبوط ہوئی ہے. تو ہمارے پاس تو 76 ایئرس کا ایک ایج ہے ہمارے ملک کا. تو اس میں ظاہر الیکشنز ڈیلے ہوتے ہیں مختلف وجوہات کی بنا پر، لیکن ہوتے ضرور ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ بینگ اے پارٹی ورکر، ہمارے بلاول صاحب بار بار یہ کہہ رہے ہیں الیکشن ہونے چاہیے، بار بار وہ ڈیٹ مانگ رہے ہیں. تو میں بھی اس آپ کے فورم کی توسط سے الیکشن کمیشن آف پاکستان سے یہ گزارش کروں گا کہ الیکشن کی ڈیٹ جو ہے جلد سے جلد دی جائے، تاکہ پاکستان پیپلز پارٹی اور باقی سیاسی پارٹیاں الیکشن کے پروسیس میں جائیں، عوام کو موبلائز کریں، اور ایک جو ہے الیکٹڈ گورنمنٹ وہ چن کے پاکستان کی طرف دی جائے، تاکہ ملک کو کمزور کی جائے. ٹھیک ہے، سیاسی ماحول بنتا ہوا دیکھ رہے ہیں، کچھ سیاسی بیانات کا سلسلہ بھی جاری ہو چکا ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب کا ایک بیان بڑا امپورٹنٹ ہے، جس میں انہوں نے کہا کہ سیاسی گنجائش پیدا کی جائے. کیا کرائیٹیریا تھا ان کا؟ آپ سمجھتے ہیں کہ PTI کو کسی NRO کا راستہ دیا جا رہا ہے؟ اس بارے میں انہوں نے گفتگو کی، کچھ ماحول ایسا بنتا ہوا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے جی، PTI تو اب اس وقت رہی نہیں ہے. PTI کا نام لینا بھی میرے خیال میں مجھے اچھا لگتا ہے، کہ اس وقت PTI کا وہ حیثیت، وہ مقام، وہ جو ایک پارٹی بن کے ابھری تھی. لیکن افسوس کے ساتھ ہم بار بار کہتے ہیں کہ عمران خان پولیٹیشین ہے ہی نہیں، ان کو سیاست آتی نہیں ہے. عمران خان اکیلے کی وجہ سے پوری PTI تباہ ہو چکی ہے، ختم ہو چکی ہے، رضا ہو چکی ہے. تو PTI ختم ہو چکی ہے. باقی اب ظاہر ہے اس کے جو ناراض لوگ ہیں، جو جہانگیر ترین کی شکل میں لیڈ کر رہے ہیں، جو کہ علیم خان کی شکل میں لیڈ کر رہے ہیں، جو کہ جو ہے نا مختلف اور جو دوست ہیں جو کہ تیاری کر رہے ہیں، تو کچھ اندر ہیں کچھ باہر ہیں. تو PTI ختم ہو چکی ہے. لیکن PTI کے جو گروپس ہیں چھوٹے چھوٹے، ظاہر تنظیم ٹوٹی ہے تو گروپس کام کر رہے ہیں. تو ظاہر ہے مجھے نہیں پتا مولانا فضل الرحمان کا اشارہ کس طرف ہے، کس بات کے لیے اشارہ کیا ہے انہوں نے، لیکن PTI ختم ہو چکی ہے. میرے خیال ہے PTI کا پاکستان میں سیاست میں کوئی مستقبل نہیں ہے. اچھا، اور میاں نواز شریف کے مستقبل کو کیسے آپ دیکھتے ہیں؟ 21 اکتوبر کو واپسی کنفرم ہو گئی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ وہ 21 اکتوبر کو واپس آئیں گے؟ جبکہ ابھی تو ان کی ضمانت کا معاملہ بھی اٹکا ہوا ہے، کل ان کی پٹیشن ہے. تو یہاں پر معاملات کیسے ہیں؟ جی میاں نواز شریف صاحب کا معاملہ ابھی آج بلاول صاحب نے میرے محبوب چیئرمین تقریر میں کہہ دیا ہے کہ جی اس کو جو ہے وہ سیاسی اپنا سرکاری مشینری کی سپورٹ سے ان کا ویلکم کرنے کی تیاری کی جا رہی ہے. اور بالکل صحیح کہا ہے انہوں نے. جیسے سندھ کے اندر تو نواز لیگ کا وجود ہی نہیں ہے، لیکن اچانک سے کہاں سے لوگ آ رہے ہیں، کہاں سے شمولیتیں ہو رہی ہیں، کہاں سے پروگرام ہو رہے ہیں، کہاں سے تیاری ہو رہی ہے. تو ہمارے بلاول صاحب نے بالکل صحیح فرمایا ہے کہ جیسے سندھ کے اندر سرکاری مشینری کے تحت نواز شریف کا استقبال کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ویسی تیاری پنجاب میں بھی کی جا رہی ہے، ویسی تیاری اور صوبوں میں کی جا رہی ہے. تو میرے خیال میں نواز شریف صاحب کو ایک سرکاری سپورٹ کے ساتھ، ایک پلاننگ کے ساتھ، ایک گیم پلان بنا کے پاکستان میں واپس لانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ٹھیک ہے، اچھی بات ہے. پاکستان میں، ہمارے ملک میں سیاسی کمپٹیشن ہونا چاہیے. ظاہر نواز لیگ ہو، ہماری پارٹی پاکستان پیپلز پارٹی ہو، اور پارٹیاں ہوں، مقابلہ ہونا چاہیے. لیکن یہ غلط ہے کہ ایک پارٹی کو آپ گورنمنٹ کی سپورٹ میں، شیلٹر میں، ایک امبریلا کے تحت سپورٹ کر کے آگے لے آنے، ایک پارٹی کو آپ محدود کر رہے ہیں. تو یہ نہیں ہونا چاہیے. میں سمجھتا ہوں ساری پولیٹیکل پارٹیز کو کھلا میدان دینا چاہیے الیکشن کے دوران، تاکہ عوام جو ہے ووٹ کرے اور اپنی جو ان کی جو چوائس کی پارٹیاں ہیں، چوائس کے لوگ ہیں،
ان کو الیکٹ کریں. अच्छा यासिर खान साहब, तो इसका मतलब ये है कि पीटीआई का जो मुस्तकबिल है वो तारीख हो चुका, नून लीग का वजूद सिंध में है नहीं आपके मुताबिक, तो फिर क्या पीपल्स पार्टी ही मुल्क भर में लीड करेगी? इंशाअल्लाह ताला, आपके मुंह में घी शक्कर पीपल्स पार्टी लीड करने जा रही है मैडम, देखिएगा इंशाल्लाह. मैं समझता हूँ इस वक्त पाकिस्तान में और कोई पार्टी नहीं है सिवाय पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, क्योंकि हमारे जो कायद हैं जनाब आसिफ जरदारी साहब, उनकी जो सियासी दानिशमंदी है वो तो पूरी दुनिया में मशहूर हो चुकी है कि जिस तरह वो पॉलिटिकल प्लानिंग करते हैं. लेकिन सिंध के अवाम तो बहुत आपके शिकायत हैं, उनकी बड़े शिकवे हैं आपसे. कराची पूरा उधड़ा हुआ है. 15 साल दौरे हुकूमत में कराची के मुस्तकबिल का क्या हुआ, सिंध का क्या हुआ, कहीं कुछ नजर नहीं आया. अवाम को तो बड़ी शिकायत है आपसे, तो सिंध के अवाम को इतनी शिकायत है तो पूरे मुल्क में आपने मतलब क्या काम किया जहाँ पे 15 साल आपने हुकूमत की, वहाँ के अवाम को आप नहीं समझा सके? तो मेरा ख्याल है अगर ये बात इस तरह में की जाए कि जी पंजाब तो पूरा डेवलप हो चुका है और केपी के तो जी बिल्कुल सोने का बन चुका है, बलूचिस्तान तो बिल्कुल पैस बन चुका है, तब हम जाके सिंध की बात करते हैं. हाँ ठीक है, मसाइल है पाकिस्तान के अंदर, सारे सूबों के अंदर मसाइल हैं, पंजाब में भी वही मसाइल हैं. तो देखिए कंपैरेटिवली अगर हम देखें तो तालीम, सेहत का शोबा, बाकी आप सूरत हाल तो सामने ही है ना. देखें सर जी, जो चीज नजर आ रही है उससे तो इनकार नहीं करना चाहिए. मतलब मैं जो वही अर्ज कर रहा हूँ जी, मैं वही अर्ज कर रहा हूँ बीवी, तो देखें पाकिस्तान में जिस तरह के मसाइल है हमारे मुल्क के अंदर, जिस तरह के इकोनॉमिक कंडीशंस हैं, उसमें टाइम तो लगता है ना. गवर्नमेंट के पास इतने फंड नहीं होते. करप्शन का तो दौरा है सर जी. क्या कह रही है? करप्शन का तो दौरा है, अवाम तो सख्त परेशान है इस करप्शन से. ये बात किसी हद तक मानने वाली है कि हमारे मुल्क में करप्शन बहुत है. अब ज़ाहिर करप्शन कब शुरू हुई और किस हद तक गई है वो तो ढकी सी बात नहीं है, लेकिन उसके बावजूद मैं कहता हूँ कि आप गुज़श्ता जो 5 साल में पाकिस्तान के और पंजाब के पीटीआई के टाइम निकाल लें तो मेरे ख्याल में पंजाब ज़्यादा सिंध में डेवलपमेंट हुई है. NICVD में आपने हेल्थ की बात की है ना, मैं आपको छोटा सा मिसाल दे रहा हूँ कि NICVD का जो हॉस्पिटल है वो सिर्फ कराची के अंदर था. वो बिलावल साहब के विजन के तहत NICVD को पूरे इंटीरियर में ले आए हैं, सखर तक ले आए हैं, टंडो मोहम्मद खान तक ले आए हैं, हैदराबाद तक ले आए हैं. और मैं उसके अलावा गंबट में जाके देखें जो हमारा हॉस्पिटल है जहाँ पर पंजाब के पेशेंट्स आते हैं, उनका लिवर ट्रांसप्लांट पूरे मुल्क से आते हैं यासिर साहब, पूरे मुल्क से आते हैं NICVD में, और साइबर नाइफ जो है वहाँ पे इलाज करवाते हैं. बिल्कुल ये सारी चीजें हैं और आपके क्रेडिट पे हैं, ठीक है. लेकिन जो बाकी देखें, अवाम के सिर्फ सेहत का मसला तो नहीं, सेहतमंद क्यों नहीं है अवाम, वो क्यों बीमार है, ये अहम मसला है. अस्पताल की नौबत ही क्यों आई? अब देखें ना, बीमारी और ये जो मसाइल हैं हालात के और सेहत के, तो पूरे पाकिस्तान में है बीवी, ये खाली सिंध के अंदर नहीं है. अब ज़ाहिर है देखें हमारा, आप भी बाहर जाती है, हम भी बाहर जाते हैं, ना साफ पानी मुयस्सर है, मेरा सुने, आप भी बाहर जाती हैं, मैं भी बाहर जाता हूँ. बाहर तो ऐसा एनवायरनमेंट है कि आपका दिल करता है कि आप मीलों के मील वॉक करें. हमारे मुल्क में इस तरह का एनवायरनमेंट नहीं है, चीजें उस तरह की नहीं है. अब ज़ाहिर टाइम लगता है, खाली 5 साल में 10 साल में चीजें ठीक नहीं होंगी. यासिर साहब यही बात तो मैं करना चाह रही हूँ ना. देखें कोटा सिस्टम जिसने कितना नुकसान पहुंचाया कराची के जो नौजवान नस्ल है उसके लिए कितना ये बड़ा एक धचका है कि ना उनको यहाँ पे कोटा सिस्टम की वजह से उनको कितना नुकसान हो रहा होता है. प्लस ये कि आप सूरत हाल देख लें ना, कराची का कोई भी शहर वो इलाका उठा के देख लें, सिंध का कोई भी शहर उठा के देख लें, आवाम को जो बुनियादी सहूलियात हैं उनमें बहुत ज़्यादा कमी है. तो कारकर्दगी तो है ना एक सवालिया निशान. मैं अर्ज करूं किसी हद तक आपकी बातें ठीक है. कराची के मसाइल मैं समझता हूँ, हम क्योंकि सिंध को और कराची को अलग समझते नहीं है. कराची सिंध का दिल है. जो मसाइल कराची में है वही मसाइल हैदराबाद में भी हैं, वही मसाइल दादू में भी हैं. नौजवानों को जो मसाइल इशूज़ खासतौर पे जो बेरोजगारी के इशूज़ हैं वो पूरे सूबे के अंदर है, वो पंजाब के अंदर भी है, बलूचिस्तान के अंदर भी है. तो ये मामला हैं. मैं वही अर्ज कर रहा हूँ, सिर्फ इसीलिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाहिद तंजीम है पाकिस्तान की जो कहती है कि डेमोक्रेसी का पहिया चलना चाहिए, चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे वो जनरल मुशर्रफ शक्ल में कोई बंदा बैठा हो, जनरल जिया कोई बंदा बैठा हो,
لیکن پاکستان ٹھیک والی ہے، واحد پارٹی کہتی ہے کہ جی پاکستان کے اندر سب ہٹاؤ، صرف ڈیموکریسی چلاؤ. ٹھیک ڈیموکریسی ہے، چلے گی. جمہوریت کا پہیہ چلتا رہنا چاہیے. آپ کا موقف ہمارے سامنے آ گیا یاسر خان صاحب. جو صورتحال ہے وہ سیاسی بنتی ہوئی ہم دیکھ رہے ہیں، بیانات کا سلسلہ جاری ہے. میاں نواز شریف 21 اکتوبر کو آ رہے ہیں اور کہا یہی جا رہا ہے کہ ان کے آنے کا ہی شاید انتظار کیا جا رہا تھا، جس کے بعد پھر انتخابات کا جو پروسیجر ہے اس کو شروع کیا جائے گا، جبکہ کل ان کی پٹیشن بھی لگ گئی ہے ضمانت کے لیے. تو جو صورتحال ہے وہ خاصی واضح ہوتی جا رہی ہے، لیکن کچھ جو اینالسٹ ہیں، جو ماہرین ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ بہرحال کیسز کا سامنا تو کرنا پڑے گا، جلد یا بدیر ان پہ یہ چیزیں سامنے آئیں گی. بابر انور صاحب مسلم لیگ نون سے انہوں نے ہمیں جوائن کر لیا. بہت شکریہ بابر انور صاحب. جاننا چاہیں گے 21 اکتوبر نواز شریف کی واپسی ہے، لاہور سے اسلام آباد شفٹ ہو گئے ہیں، ان کی واپسی کا سارا پلان. تو کیسے دیکھتے ہیں آپ، آ رہے ہیں میاں نواز شریف؟ جی، فرسٹ آف آل تو آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے مجھے بلایا اور مجھے اپنی پارٹی کا موقف دینے کے لیے موقع دیا. جی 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 بالکل، انشاءاللہ تعالی 21 اکتوبر کو میاں محمد نواز شریف پاکستان تشریف لا رہے ہیں، اور انشاءاللہ آپ کے سامنے پورا پلان شیئر ہو چکا ہے. اس کے بعد لاہور میں مینار پاکستان پہ وہ جلسہ کریں گے، اور یہ پوری کی پوری پاکستانی عوام کے لیے اس وقت جشن کا سماں ہے. کراچی کے اندر آپ دیکھیں ہر جگہ ہمارے ورکرز کنونشن ہو رہے ہیں، اور جگہ جگہ لوگوں سے امیزنگ رسپانس آ رہا ہے. ابھی میرے محترم بھائی بیٹھ کے پیپلز پارٹی کہہ رہے تھے کہ سرکاری مشینری کی تحت ہم سندھ میں ہم ایگزسٹ ہی نہیں کرتے. تو ہم نے سندھ میں بھی ماشاءاللہ کامیاب کارنر میٹنگز کی ہیں، کامیاب چھوٹے چھوٹے ہم نے جلسے کیے ہیں. اور اگر ہم سرکاری مشینری استعمال کر رہے ہیں تو یہ تو بات سمجھ سے باہر ہی ہے کہ سندھ میں ہم کون سی سرکاری مشینری استعمال کر سکتے ہیں. نگران سیٹ اپ ہے، اور الحمدللہ آپ سانگڑ میں اس دن کامیاب جلسہ ہم نے کیا، اور مریم نواز صاحب نے ویڈیو لنک کے تھرو کا خطاب کیا. اور میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا کہ جگہ جگہ ہم جہاں بھی جا رہے ہیں جشن کا سماں ہے. عوام بہت دل کھول کے ہمیں ایکسیپٹ کر رہی ہے، اور ہمارے ساتھ میاں محمد نواز شریف کو 21 تاریخ کو ریسیو کرنے کے لیے جا رہی ہے. اور انشاءاللہ تعالی سندھ کی اندر ہم بھرپور اپنی کیمپیننگ آگے چلائیں گے میاں محمد نواز شریف کی سربراہی میں، اور انشاءاللہ سندھ میں پیپلز پارٹی کو ٹف ٹائم دیں گے. اچھا ٹھیک ہے. ابھی جو کچھ صورتحال ایسی بنتی ہوئی دیکھ رہے، کچھ لوگوں نے سوال کیا، کچھ اینالسٹ نے یہ سوال کیا کہ پہلے 1 to 5 دینے کا وعدہ کیا ہے نون لیگ نے، اس کے بعد اب وہ ہمیں جنت کا ٹکٹ دے رہے ہیں، پھر ہمیں وہ بتا رہے ہیں کہ یہ کار خیر ہے. تو مطلب یہ کیا سینیریو کیا ہے، یہ اس طرح کے بیانات کیوں آ رہے ہیں؟ کیا وجہ ہے سیاسی رہنماؤں کی جانب سے اس طرح کے بیانات آنا نون لیگ کی جانب سے؟ ہماری جانب سے اس طرح کے بیانات، خیر آئی ڈونٹ نو آپ کون سے بیانات کی بات کر رہی ہیں، جو جلسے لیکن جلوس اگر ہو رہے ہیں بابر صاحب، اس میں آپ کے ہی رہنما ڈائس پہ کھڑے ہو کے یہ کہتے ہیں کہ جو میاں نواز شریف کو استقبال کرنے کے لیے جائے گا اس کو ہم 1 to 5 دیں گے، جو زیادہ لوگ لے کے آئے گا اس کو ہم یہ کار خیر ہے کہ ان کا استقبال کیا جائے، اور ان کے لیے بڑا ثواب کا کام ہے، ان کو بڑی ساری نیکیاں ملیں گی. یہ سارے آن ریکارڈ یہ باتیں ہیں، ان کی ویڈیوز سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی ہیں. بالکل میں اس چیز سے بالکل واقف نہیں ہوں کہ یہ کون سے ہمارے رہنما ہیں جو اس طرح کی باتیں کریں گے. خیر ان کا اپنا ایک ویو ہوگا، ایک ذاتی موقف ان کا ہوگا، اپنا طریقہ کار ہوگا کہ وہ جس طرح عوام کو موٹیویٹ کر رہے ہوں گے اپنے حلقے میں. تو میں اس پہ بالکل کوئی کمنٹ کرنا نہیں چاہوں گا. یہ تو بس ٹھیک ہے. اچھا، آپ ریئلسٹک سمجھتے سی ہیں کہ بات ہی ہے. معاشی جو بحالی کا جو مشن ہے وہ میاں صاحب کے آنے سے ہی شروع ہوگا اور وہ اسے اس مشن کو کمپلیٹ کر لیں گے؟ آپ کانفیڈنٹ ہیں؟ سوری پھر سے بتائیں گے؟ جو معاشی بحالی کا جو مشن جاری ہوا ہے تو یہ میاں صاحب کے آنے سے اس کا آغاز ہوگا، اور میاں صاحب جو ہیں وہ بہت جلد ان تمام معاشی مسائل کا حل نکال لیں گے اور اس مشن کو کمپلیٹ کر لیں گے. دیکھیں اگر آپ پاکستان کی ہسٹری میں 2013 سے اگر آپ ساری کے سارے ایونٹس کو دیکھیں 2070 تک پاکستان واز فلورشنگ ماشاءاللہ سے. ہم نے IMF کو بھی 2016 میں خداحافظ کہہ دیا تھا. ہم نے ٹیکس نیٹ میاں صاحب نے 3 گنا کر دیا تھا. ہر چیز پرفیکٹ تھی، پیٹرول سستا تھا، مہنگائی نہیں تھی ملک میں، ملک بہت اچھے طریقے سے چل رہا تھا، اور ہر گھر میں خوشحالی تھی، لوگوں کو روزگار تھا، لوگ خوش تھے. آپ میرے سے بہتر اس چیز کو سمجھتی ہوں گی، اور آپ کے سامنے سارے ویو ہوں گے. پھر اچانک سے ایک کانسپریسی لائی گئی اور ایک آدمی کو بس ہم پہ، ہمارے ملک پہ زبردستی نازل کرنے کے لیے پورے ملک کا نقشہ بدل دیا گیا، جس کے آفٹر افیکٹس ابھی آپ دیکھ رہے ہیں. انشاءاللہ پہلے بھی ہم نے کیا ہے، اب بھی ہم کر کے دکھائیں گے.
इंशाअल्लाह ताला मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जब चौथी दफ़ा प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान बनेंगे, आप देखेगा पेट्रोल सस्ता होगा, महंगाई कम होगी, मुल्क में तरक्की होगी। जो तरक्की का निज़ाम सी पैक जैसे हम छोड़ के गए थे वहीं से उसको स्टार्ट करेंगे। इंशाअल्लाह सिंध के अंदर भी तब्दीली आएगी, सिंध के अंदर भी तरक्की आएगी, क्योंकि सिंध एक हमारा वाहिद सूबा है इस वक्त के जो पर्सनली मैं समझता हूँ कि बिल्कुल ही उसमें 15 साल में हमारे मुअज़्ज़ज़ दोस्त थे, वो अपनी अभी 15 साल की वो बता रहे थे कि हमने ये किया, लेकिन 15 साल से आई एम रियली सॉरी टू से सिंध के अंदर कोई काम नहीं हुआ। और इंशाअल्लाह ताला इस दफ़ा हम भरपूर मुकाबला करेंगे पीपल्स पार्टी का सिंध के अंदर और इंशाअल्लाह हुकूमत बनाएंगे और माशी सूरत-ए-हाल ठीक है, बेहतर आपने करेंगे। बिल्कुल सही कहा। ये तो बात सियासत की हो गई। बाबर अनवर साहब, 4 साल मियां नवाज शरीफ बाहर रहे, आवाम पिसती रही। इन 16 महीनों में तो आवाम जो है वो ख़ते गुर्बत से मतलब अब मिडल तबका तो ख़त्म ही हो चुका है। अब या तो बहुत अमीर है या बहुत गरीब है, और बहुत गरीब जो है वो बहुत सारे हैं। तो ये जो 10 और 90% का जो रेशो आ गया है अमीरी और गुर्बत का, तो इस वक्त मियां नवाज शरीफ 4 साल तक अपनी आवाम से दूर रहे। क्यों नहीं उन्होंने आके पहले ही इन सब चीज़ों का मुकाबला किया? ये एक अवामी सवाल है, आवाम पूछती है और हर बार पूछती है। इसका ज़रा ज़रूर इस पे रोशनी डालिएगा। आप यकीन करें, हम तो आवाम के बीच में पिछले 15 दिन से ही अपने मियाँ साहब की इस्तकबाल के लिए जो हमने कैंप्स लगाए हुए हैं, जो हम छोटी छोटी कॉर्नर मीटिंग, छोटे छोटे जलसे कर रहे हैं, आप यकीन करें आवाम बहुत अच्छे तरीके से पूरे का पूरा प्लान समझ चुकी है कि 2016 से इस मुल्क के साथ क्या मजाक किया जा रहा है। एक मुल्क बहुत अच्छी स्ट्रॉन्ग कंडीशन के अंदर था टिल 2016-17, उसके बाद जो सब कुछ हुआ और वो सब कुछ कैसे हुआ, वो सारी चीजें क्या हुई, वो तो खैर अब जो सहूलतकार जिसके बन के जिसको लाए तो उसने तो अपनी ज़बानी सारी सहूलतकारी बता दी। कि आप देख सकती हैं कि 2018 का इलेक्शन को हम प्राइम मिनिस्टर, जो एक्स प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान साहब को हम सेलेक्टेड क्यों कहते थे, तो सारी सिलेक्शन थी। जब आप सिलेक्शन करके लोगों को लेकर आओगे रादर देन अवाम के मैंडेट पे, तो ये सारी चीजें होंगी, महंगाई भी होगी, लोगों का माशी कत्ल भी होगा जो हुआ। ये तो 16 महीनों में हुआ है। कंट्रोल में, अब जो चीजें कंट्रोल में भी आ रही हैं, ये भी हमारे 15 महीने के हार्ड स्टेप्स जो हमने अपनी सियासत को एक साइड पर रख के हमने मुल्क की मफाद के लिए, अपनी आवाम की फ्यूचर के लिए, अपने मुल्क के फ्यूचर के लिए जो मुश्किल स्टेप्स हमने लिए, तो आवाम उसका भी हमें क्रेडिट देती है। आवाम को पता है कि ये सारा का सारा जो मतलब जो इनका प्लान बैकफायर किया है, ये उसका नतीजा है। और 15 महीने में जो हमने हार्ड स्टेप्स लिए, एफर्ट्स लिए, उसकी नतीजे अब आना शुरू हो गए हैं आपके सामने। पेट्रोल भी कम होना शुरू हुआ है और डॉलर भी अपना कंट्रोल में आना शुरू हुआ है। और इंशाल्लाह महंगा हो गया बाबर साहब जी, डॉलर तो फिर आज महंगा हो गया। अब एग्जैक्टली 37 रुपीज कम होने के बाद तो 1 आध रुपए 2 रुपए ऊपर नीचे होता है। दैट इज इट्स अ पार्ट ऑफ। ठीक है, बहुत शुक्रिया बाबर अनवर साहब। मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक था। यासिर खान साहब, आपका बहुत शुक्रिया। एडवोकेट अमीर मौज़म हमारे साथ रहे, अली हुसैन साहब हमारे साथ रहे। आप तमाम हजरात का बहुत शुक्रिया कि आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, अमन का अलमबरदार अमेरिका का असल चेहरा बेनकाब हो गया। उम्मत मुस्लिमा को इस वक्त स्टेप फॉरवर्ड करने की ज़रूरत है। सियासी मैदान में ऊँट किस करवट बैठेगा ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। इसी के साथ शुमाइला नवाज को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।